बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। आज हम बात करेंगे कि सीएसएस करने वाले जो नौजवान हैं, जो लड़के हैं, जो अफराद हैं, वो उनमें खुदकुशी का रुझान क्यों बढ़ रहा है। 2010 से लेकर अब तक मैं बताऊंगा 7-8 लोग जो सीएसएस कर चुके थे, अपनी सीटों पे जॉब्स कर रहे थे, अच्छी जॉब्स कर रहे थे, उन्होंने खुदकुशी कर ली और उस खुदकुशी की वजूहात क्या हैं। तो आज इस बारे में डिस्कस करेंगे। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी कर दें, ज़्यादा लोगों तक ये पहुंचे। आज बिलाल शाह की बात करेंगे कि बिलाल शाह एक सीएसएस ऑफिसर था। थोड़ा सा उसका बैकग्राउंड बताऊंगा, उसके बाद फिर देखेंगे कि और कौन कौन सा ऑफिसर है जिसने खुदकुशी की और क्यों की। तो बिलाल शाह जनूबी पंजाब का एरिया मुल्तान के पास खानेवाल है। खानेवाल की एक तहसील अब्दुल हकीम है। वहाँ पे एक मजदूर का बेटा था। मजदूर भी कौन सा, जो दिहाड़ी करता है, जो मिस्त्री के साथ ईंटें उठाता है, उस मजदूर का बेटा था। और ये 5 भाई थे। बाकी जो 4 भाई हैं वो अपने बाप की तरह मेहनत मजदूरी करते हैं। कोई मिस्त्री है, कोई लूमों पे मुलाजम है, या इस तरह की छोटी मोटी जॉब्स कर रहे हैं। लेकिन ये बच्चा जो है, अल्लाह ताला ने उसको खुदादाद सलाहियतें दी थी, ये पढ़ लिख गया। सीएसएस पाकिस्तान का सबसे मुश्किल तरीन जो कंपटीशन का एग्ज़ाम है वो है। लाखों लोगों की ख्वाहिश होती है कि वो सीएसएस करें और बड़ा ऑफिसर बने। तो लेकिन इसमें लाखों लोग अपीयर होते हैं, लेकिन जब इंटरव्यू की बारी आती है तो फिर वो कुछ दर्जनों के हिसाब से लोग रह जाते हैं, जो बल्कि हज़ारों लोग तो ये पास ही नहीं कर सकते इसका एग्ज़ाम। ये इतना मुश्किल एग्ज़ाम है। बहुत से अच्छे स्कूलों के, बहुत से बड़े स्कूलों के, बाहर के जो पढ़े लिखे लोग हैं वो भी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, लेकिन कामयाब नहीं हो सकते। लेकिन बिलाल शाह जो था वो एक गांव का रहने वाला था, एक मजदूर का बेटा था। 5वीं क्लास तक जो मैंने उसकी वीडियोस देखी हैं उसमें उसने बताया है कि 5वीं क्लास तक मैं मदरसा स्कूल में पढ़ा। गांव में बहुत से गांव आज भी ऐसे हैं यहाँ पे स्कूल नहीं है, तो मस्जिद में क्लासें ली जाती हैं। तो मदरसा स्कूल में पढ़ा और उसके मुताबिक ABC मैंने 6 क्लास में जाके पढ़नी स्टार्ट की। लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से उसको इनायत थी कि वो एक काबिल बच्चा था। उसने मैट्रिक किसी तरह ही किया। उसके बाद वो मुल्तान चला गया। मुल्तान से उसने स्कॉलरशिप पे गया, क्योंकि उसके बाप के पास पैसे नहीं थे कि कॉलेज की फीस भी अदा कर सके। तो वो मुल्तान में स्कॉलरशिप पे पढ़ा। इंटर उसने वहाँ से किया और फिर फैसलाबाद आ गया। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से उसने अपनी बाकी तालीम वो भी स्कॉलरशिप पे मुकम्मल की और एमफिल यहाँ से कर लिया। और ट्यूशनें पढ़ा के शाम को वो अपना दूसरा गुजारा करता था। बाप की भी ख्वाहिश थी और उसकी अपनी भी ख्वाहिश थी कि वो कोई सरकारी अफसर बने। प्राइवेट किसी जगह पे अच्छी जॉब मिल गई, वो शुरू कर दी, लेकिन इस तरह भी उसकी तसल्ली नहीं हुई। उसके बाद बाप की कोशिश थी कि वो सरकारी मुलाजमत पे आए। सब इंस्पेक्टर की सीटें आई, उसमें क्वालिफाई किया, उसमें उसने पार्टिसिपेट किया और क्वालिफाई कर गया। लेकिन बहुत सारे इंटरव्यूज उसके सोशल मीडिया पे पढ़े। उसने कहा जी मैंने वो नौकरी की नहीं। उसके बाद महकमा ज़राअत में असिस्टेंट डायरेक्टर की पोस्ट पर भी वो 1-1.5-2 साल फाइज रहा। लेकिन फिर भी उसका जो दिल था, उसका जो माइंड था, जो वो बनना चाहता था, वो नहीं मज़ा आया उसको उस जॉब में भी। उसने वो जॉब छोड़ी और सीएसएस की तैयारी शुरू कर दी। 2018 में अल्लाह ने करम किया उस पर और वो सीएसएस का इम्तिहान पास कर गया और पूरे पाकिस्तान में उसकी 5वीं पोजीशन आई। एक मजदूर का बच्चा 5वीं पोजीशन लेके सीएसएस क्लियर कर गया। इंटरव्यू भी क्लियर कर लिया, रिटर्न भी क्लियर कर लिया उसने। और बड़ा एक वायरल हुआ उसका उन दिनों जो था एक क्लिप कि जब सीएसएस पास किया अपने बाप के साथ, अपने गांव में टूटे फूटे घर में उसने बाप को खड़ा करके साथ इंटरव्यू दिया कि लोगों का ये शक, अबहाम और शुबा है कि सीएसएस सिर्फ अमीर लोग ही कर सकते हैं, बड़े स्कूलों के बच्चे कर सकते हैं। मोटिवेट किया उसने दूसरे जो गरीब बच्चे हैं उनको, और बताया कि ये मेरा बाप है, ये 500-700 की दिहाड़ी करने वाला बंदा है और मैं सीएसएस कर चुका हूँ इस बाप की बदौलत। बाद में भी उसने बाप के साथ बहुत सारी वीडियोस बनाई। सोशल मीडिया पे उसका एक अकाउंट भी है। लेकिन कहीं ना कहीं जब वो छोटा था, कोई उसके नफसियाती कोई मसला बना, जो कि बढ़ते हुआ अब ये कि 4 साल सर्विस के, 5 साल सर्विस के बाद वो नफसियाती मसला, वो डिप्रेशन, वो एंजाइटी, वो जो कुछ भी था, उसको खुदकुशी पर मजबूर कर दिया उसने। शादी उसकी हुई। सीएसएस जो करते हैं उनकी शादी अक्सर बड़े और अमीर घरों में होती है। उसकी भी शादी हो गई, लेकिन 6 माह वो शादी चली
اور اس کے بعد وہ شادی ختم ہو گئی۔ یہ جو سوشل میڈیا پہ جو گفتگو ہو رہی ہے، اس کے باپ کی جو گفتگو سنی ہے کہ ایسا کوئی اس پہ ڈپریشن نہیں تھا کہ وہ خودکشی کرے، لیکن اس کے اندر پتہ نہیں کیا چل رہا تھا، کیونکہ جو اس کی چھوٹے ہوتے کی لائف، جو اسکالرشپ والی لائف، جو ٹیوشنیں پڑھانے کی لائف، اس کے بعد سی ایس ایس اکیڈمی کی ٹریننگ، وہ تو ٹریننگ ہی اور دیتے ہیں، تو یہ جو خلا تھا اس کے دل میں، اس کے اندر، وہ بڑھتا گیا۔ کسی کو جو مریض ہوتے ہیں ڈپریشن کے یا انزائٹی کے، وہ عام زندگی گزار رہے ہوتے ہیں۔ اس کی مثال مولانا طارق جمیل کا بیٹا ہے، جس نے سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوا۔ آج سے کچھ دن پہلے، 1-1.5 ماہ پہلے، اس نے بھی ڈپریشن کی وجہ سے خودکشی کی۔ تو یہ نہیں ہے کہ غریب کے بچے میں ڈپریشن نہیں آ سکتا، امیر کے بچے میں آ جاتا ہے، یا امیر میں آ سکتا ہے، غریب میں آ سکتا ہے۔ تو یہ دیکھیں، دونوں سچویشنز میں یہ ڈپریشن اتنی نامراض بیماری ہے کہ بندہ اپنے کام کر رہا ہوتا ہے، اپنے روزمرہ زندگی میں بزنس بھی کرتا ہے، جاب بھی کرتا ہے، لیکن اس کے اندر ایک کشمکش چل رہی ہوتی ہے، اور جب اس کشمکش کا اینڈ ہوتا ہے تو وہ اس کو خودکشی پہ مجبور کر دیتا ہے۔ تو یہی کچھ بلال شاہ کے ساتھ بھی ہوا۔ بلال شاہ کی پوسٹنگ بنوں سے پنڈی ہوئی، پنڈی ہی اس کی شادی ہوئی تھی، اور جب وہ یہاں پہ آیا تو باپ کو بھی فون کیا، دوستوں کو بھی فون کیے اس نے، اور رات کو جو پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے، جو سنا گیا ہے، اس کے مطابق اس نے خودکشی کی، اپنے آپ کو گولی ماری۔ پہلے کہا جا رہا تھا کہ ڈپریشن کی وجہ سے اس کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، لیکن جو اب اطلاعات ہیں اس کے مطابق اس نے خودکشی کر لی۔ تو یہ ٹریننگ میں جب یہ سی ایس ایس کی ٹریننگ دیتے ہیں تو اس میں کوئی اس طرح کا بھی ان کو اب لانا چاہیے نظام، یا تبدیلی لانی چاہیے کہ جب وہ کوئی غریب کا بچہ آتا ہے یا کوئی ذہنی طور پہ جو ڈپریس ہوتا ہے، اس کے لیے بھی اس کی کوئی کلاسز ہونی چاہیے کہ وہ اپنے اس ڈپریشن کو کسی حد تک ختم کر سکے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ 2010 سے لے کے اب تک سی ایس ایس افسران، سٹنگ افسران جو ہیں، انہوں نے کس نے خودکشی کی، کب کی، اور اس کا نکلا کیا رزلٹ، کہ اس کی وجوہات کیا تھیں۔ ایک تھے ایس ایس پی شہزاد، انہوں نے خودکشی کی۔ اس کے بعد اکاؤنٹس گروپ کی ایک خاتون آفیسر تھیں، سی ایس ایس کیا ہوا تھا، نبیہہ، اس نے خودکشی کی۔ ڈی پی او تھے جہاں زیب کاکڑ، انہوں نے خودکشی کی۔ ڈپٹی کمشنر سہیل تھے، انہوں نے خودکشی کی۔ ابرار حسین نیکو کارا، ایک پچھلے دنوں، یہ تھوڑے عرصے کی بات ہے، پولیس ٹریننگ اسکول کے وہ جو تھے پرنسپل تھے 2020 میں، انہوں نے خودکشی کر لی۔ تو یہ خودکشیاں جو ہیں یہ پچھلے 10 سالوں میں ہوئی ہیں۔ اور اس کے بعد 2011 میں ایس ایس پی شہزاد، جو میں آپ کو بتا چکا ہوں، انہوں نے خودکشی کی۔ 2014 میں اکاؤنٹس برانچ کی جو آفیسر تھی نبیہہ، انہوں نے خودکشی کی۔ 2016 میں ڈی پی او جعفر آباد جہاں زیب کاکڑ جو ہیں، انہوں نے خودکشی کی۔ 2018 میں ڈپٹی کمشنر جو تھے سہیل، انہوں نے خودکشی کی۔ ڈپٹی کمشنر ہاؤس سے ان کی جو ڈیڈ باڈی تھی وہ برآمد ہوئی۔ اور اب ان میں ایک اضافہ ہو گیا ہے، جو بلال شاہ ہیں، سی ایس ایس کا کیا ہوا تھا، نوجوان بندہ تھا، اس میں ایک اور اضافہ اس لسٹ میں ہو گیا ہے۔ لیکن ابھی تک جو پچھلے میں نے آپ کو تمام نام بتائے ہیں، ان کا کوئی پتہ نہیں چلا کہ ان کی وجوہات کے پیچھے، ان کی خودکشی کی وجوہات کے، ان کی خودکشی کے پیچھے کون سی وجوہات شامل تھیں۔ اور اسی طرح میرے خیال سے بلال شاہ کا بھی اسی طرح ہوگا۔ چند دن ہیں سوشل میڈیا پہ اسی طرح شور و گل رہے گا، اس کے بعد جس طرح ان لوگوں کو ہم بھول گئے ہیں، ان کو بھی بھول جائیں گے۔ لیکن اس کاز کا پتہ کرنا چاہیے، ان کے ٹریننگ اکیڈمی میں کلاسز ایسی ہونی چاہیے کہ ان کے، کیونکہ ایک بہت ہی بریلینٹ بچہ جو ہے، ایک بریلینٹ نوجوان ہے، وہ سی ایس ایس کا ایگزام پاس کر کے وہاں تک پہنچتا ہے، تو ان کو باقی جو ٹریننگ دیتے ہیں، اس ٹریننگ کے ساتھ ساتھ ان کو ایک یہ بھی اس میں اب شامل کرنا چاہیے اتنی ساری خودکشیوں کے بعد، کہ اگر کسی میں کوئی کمی ہے، کوئی ڈپریشن ہے، کوئی انزائٹی ہے، تو اس کے سدباب کے لیے بھی ان کی کلاسز ہوں، تاکہ آئندہ ہم ان قیمتی بچوں سے، یہ بہت قیمتی اثاثہ ہے ہمارے ملک کا، ہمارے ملک کی کریم ہے یہ لوگ جو ہیں، جو سی ایس ایس کر کے اوپر تک آتے ہیں، کہ اس طرح کی چیزوں کا سدباب ہو سکے۔ ویڈیو کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اور کمنٹس کے ذریعے
اپنی رائے جو ہے اس سے بھی آگاہ کریں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.